बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इंजीनियर राजा अब्दुल्ला। आप मेरी इस वीडियो को मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर देख रहे हैं। आज की मेरी वीडियो इकरार लसन साहब जालसार फ्रॉड स्टार के लिए है, जो लोगों को दिन ब दिन बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये वीडियो टेक्निकली तौर पर आप देखिएगा कि इकरार लसन साहब किस तरह अवाम को बेवकूफ़ बनाने में दिन ब दिन अपना किरदार अदा कर रहे हैं। तो नाजरीन, कल इकरार लसन साहब ने एक वीडियो लगाई है कि मैंने पिछले 2-2.5 माह में जितने भी पैसे आखतीब सरकार के खिलाफ वीडियो बनाकर फेसबुक और यूट्यूब और जितने भी प्लेटफॉर्म से लिए हैं, तो मैं वो गजा फ़लस्तीन भेजने का ऐलान करता हूं। बिल्कुल बड़ी खुशी हुई है सुनकर कि आपने वहां पैसे भेजने का ऐलान किया, लेकिन आपने बोला कि मैंने यूट्यूब से 25 से 30 लाख के सराउंडिंग पैसे कमाए हैं, जो एक सरासर गलत है, सरासर गलत बयानी आपने की है। तो ये मैं आज की वीडियो में लोगों को बताऊंगा कि इकरार लसन साहब ने कितने पैसे कमाए हैं। ये मेरी बात नहीं है, ये सीनियर जर्नलिस्ट पाकिस्तान के माया नाज जो साफी हैं, ये उनकी बात मैं आप तक लेके आऊंगा। उनके वीलॉग्स भी आपके सामने रखूंगा, उनकी बातें भी रखूंगा, और जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं उनकी भी बातें रखूंगा। सबसे पहले इकरार लसन साहब, मैं आपका चैलेंज कबूल करता हूं। आपने बोला कि मैं अपने तमाम प्लेटफॉर्म की एक्सेस देने के लिए तैयार हूं, कोई भी अगर लेना चाहता है। ये अमाउंट बनेगी। YouTube के स्टैटिस्टिक मैंने आपके सामने रखे और मैं ये दावत भी देता हूं कि अगर तो मैं अपनी एक्सेस भी देने के लिए तैयार हूं YouTube की, वो चाहे जाकर तसल्ली कर सकता है कि जो नंबर्स मैंने आपके सामने रखे हैं ये नंबर एक्चुअल नंबर हैं। तो मैं अपनी एक्सेस भी देने के लिए तैयार हूं YouTube की, वो चाहे जाकर तसल्ली कर सकता है कि जो नंबर्स मैंने आपके सामने रखे हैं ये नंबर एक्चुअल नंबर हैं। विद इन 24 आवर आप मुझे अपने तमाम प्लेटफॉर्म, चाहे वो YouTube है, चाहे वो फेसबुक है, चाहे एक्स है, चाहे टिकटॉक है, जितने भी आपके ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है, विद इन 24 आवर उसकी एक्सेस मुझे दें। मैं नाजरीन को अपने पेज के ऊपर लाइव दिखाऊंगा कि आपने कितने पैसे कमाए, आपके अकाउंट्स डिटेल सारी नाजरीन को दिखाऊंगा। और मैं ये अल्फन कहता हूं, आपके किसी भी चैनल को डैमेज नहीं होने दूंगा। अगर होगा तो उसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूं। अगर आप 24 घंटे के अंदर अंदर नहीं देते तो कौम बिल्कुल समझ जाएगी कि आप ये झूठ बोल रहे हैं। जितने भी प्लेटफॉर्म को आपने यूज किया खतीब सरकार के खिलाफ वीडियोस लगाकर सोशल मीडिया से पैसा कमाया, हम उसकी तफसीलात कौम के सामने रखेंगे कि आपने कितने करोड़ों रुपया कमाया है। तो सबसे पहले नाज़रीन वीडियो की तरफ आते हैं। ये एक माया नाज जर्नलिस्ट पाकिस्तान के नामी ग्रामी साफी बिलाल हैं, जो जियो जंग न्यूज में रहे हैं, 24 न्यूज में इन्होंने काम किया है, और ये इंटरनेशनली और नेशनली लेवल के सहाफत करते हैं, कोर्ट रिपोर्टर भी रह चुके हैं। सबसे पहले नाजरीन इनकी वीडियो देखें, ये क्या कहते हैं इकरार लसन साहब ने कितने पैसे कमाए हैं। एक दोस्त हैं इरफान मलिक, और वो यूट्यूब के ऊपर भी काम कर रहे हैं। उन्होंने उनका ये दावा है, उन्होंने इस पर खासी मेहनत की है कि इकरारुल हसन आखिर वजह क्या है कि इसके पीछे पड़े हुए हैं कि पीर हक खतीब को ही उन्होंने टारगेट करना है। तो उन्होंने इकरारुल हसन का फेसबुक पेज लिया और यूट्यूब पेज लिया, और ये उन्होंने बड़ा तकाबली किस्म का एक चार्ट बनाया और एक जायजा लिया कि इकरारुल हसन के इस खतीब हैं, इससे पहले कौन कौन सी वीडियोस जो थाउजेंड्स में थी या लाखों में थी या मिलियंस में थी। और फिर उन्होंने ये बताया कि असल वजह यह है कि इकरारुल हसन साहब जो पीछा नहीं छोड़ रहे, उसकी वजह यह है कि इकरारुल हसन ने उनके मुताबिक, इरफान मलिक के तहकीक के मुताबिक 9 करोड़ रुपए से ज्यादा जो पैसे हैं अब तक सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया से कमाए हैं, इरफान मलिक की अपनी तहकीकात के मुताबिक। और उन्होंने पूरी कैलकुलेशन की है कि कितने करोड़ व्यूज मिले हैं उनको यूट्यूब पर, कितने करोड़ व्यूज मिले हैं उनको फेसबुक पर। और ये फेसबुक और यूट्यूब जाहिर है कि खिदमत खल्क के इदारे नहीं हैं, आपको इन्फॉर्मेशन देने के महज इदारे नहीं हैं, बल्कि ये कमर्शियल काम। तो इकरारुल हसन साहब की जो पीर खतीब वाली जो वीडियोस हैं वो फेसबुक और यूट्यूब को मिलाकर कहा जाता है कोई करोड़ों में 35 से 40 करोड़ दोनों के व्यूज हैं। और इरफान मलिक ने ये दावा किया, तो उनके मुताबिक जो आज से तकरीबन कोई 1 महीना पहले की वीडियो है कि कोई 9 करोड़ रुपए इकरारुल हसन ने कमाए हैं। तो उनके मुताबिक जो आज से तकरीबन कोई 1 महीना पहले की वीडियो है कि कोई 9 करोड़ रुपए इकरारुल हसन ने कमाए हैं, और मेरे पास इसके सबूत मौजूद हैं। अगर आप मुझसे सबूत मांगेंगे तो मैं सबूत देने के लिए भी तैयार हूं। जी नाज़रीन, आपने देखा ये बिलाल साहब कह रहे हैं कि इनकी तहकीकात के मुताबिक, इनकी रिसर्च के मुताबिक, मेरी रिसर्च के मुताबिक तो इकरार लसन साहब ने बहुत ज्यादा पैसे कमाए हैं, लेकिन इन बिलाल साहब की तहकीकात के मुताबिक इकरार लसन साहब ने 9 करोड़ रुपया कमाया है, जो पिछले महीने का रिकॉर्ड है। इस महीने का और मार्च की जो डिटेल्स आएंगी उसके अलावा तकरीबन 9 करोड़ रुपया
انہوں نے فگر بتایا کہ اقرار الحسن صاحب نے فیس بک اور یوٹیوب کے تمام پلیٹ فارم سے یہ پیسے لیے ہیں. تو میں ناظرین بتانا چاہتا ہوں یہ میری بات نہیں ہے, یہ ایک سینئر صحافی ہیں بلال صاحب, پاکستان کا بہت بڑا نام ہے, انٹرنیشنل لیول پہ بھی رپورٹنگ کرتے ہیں اور نیشنل لیول پہ بھی تمام تجزیے کرتے ہیں. تو میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے قوم کے آگے سچ رکھا. اس کے علاوہ انہوں نے ایک عرفان ملک صاحب جو سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں, بہت بڑے انفلوئنسر ہیں, بہت کام ہے ان کا سوشل میڈیا کے اوپر, یہ ان کی بات بھی کر رہے ہیں کہ ان کی بھی دستاویزات ان تک پہنچی ہیں, کوئی بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بھی مجھے ڈاکومنٹس پرووائڈ کیے کہ یہ دیکھیں یہ ویوز ہیں. خطیب سرکار سے پہلے جب اقرار الحسن صاحب ویڈیوز بناتے تھے چند ہزاروں اور چند لاکھ کے اوپر مشتمل ہوتی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہوں گی کہ اقرار الحسن صاحب کی ہزاروں میں ویوز ہوتے تھے. جب انہوں نے خطیب سرکار کے خلاف ویڈیوز بنانا شروع کی ملینز میں ویو آنا شروع ہوئے, کیونکہ خطیب سرکار ایک نام ہے, لوگ ان کو جانتے ہیں, نیشنل لیول پر انٹرنیشنل لیول پر انہوں نے ختم نبوت کا کام کیا ہے, جس کی وجہ سے لوگ ان کو پسند بھی کرتے ہیں, لوگ ان کے اوپر تنقید بھی کرتے ہیں. تنقید کرنا آپ کا رائٹ ہے, آپ کر سکتے ہیں, لیکن ہمارا اسلام بھی اجازت دیتا ہے کہ آپ ایک دائرے میں رہ کے کسی کے اوپر تنقید بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کسی کی پگڑی کو اچھال نہیں سکتے. جیسا کہ ناظرین آپ کو اسکرین کے اوپر ایک اسکرین شاٹ دکھائی دے رہا ہوگا کہ اقرار الحسن صاحب نے جو پہلی ویڈیو بنائی تھی خطیب سرکار کے خلاف, جب انہوں نے گیٹ اپ اپنایا تھا, ان کے بال لگا کر, ان کی ٹوپی پہن کر اور ان کے ڈریس ان کی طرح پہن کر انہوں نے ایک نقل اتاری تھی. تو کیا ہمارا اسلام اس کسی کی نقل اتارنے کا شرعی حیثیت کیا ہے, کیا ہمارا قانون اس کی اجازت دیتا ہے؟ تو ناظرین یہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. پھر اسی لیے انہوں نے یہ گیٹ اپ اپنایا تھا کہ یہ میں گیٹ اپ اپناؤں گا, میری ویڈیو وائرل ہوگی اور میرے چینل کی اچھی مونیٹائزیشن ہوگی اور اس کی ریچ بھی اچھی ہوگی, اس کی ٹی آر پی بھی اچھی ہوگی. تو ناظرین انہوں نے سب سے پہلے جب ویڈیو بنائی تھی میں اسی ٹائم سمجھ گیا تھا اگر انہوں نے سٹوری کرنی ہوتی, تمام صحافی سٹوری کرتے ہیں, بیٹھ کے ٹیبل کے اوپر کر دیتے, بات ختم ہو جاتی, لیکن انہوں نے گیٹ اپ بنایا اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو کے, عقیل نومی کو ساتھ رکھ کر ایک انہوں نے پورا ایک پروگرام ریکارڈ کرایا, اس کو اے آر وائی کے اوپر بھی ایون چلایا اور اے آر وائی کے اوپر بھی چلا. اس کے بعد اے آر وائی کو جب پتہ چل گیا ہوگا کہ جیل ساز ہے, جھوٹا ہے, اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, اسی لیے بعد میں انہوں نے کوئی پروگرام نہیں چلائے. لیکن میں تمام ناظرین سے کہنا چاہتا ہوں یہ کیس تھا کہ اقرار الحسن صاحب نے کتنے پیسے کمائے, یہ تو ٹیکنیکلی فراڈ جو ان کا ثابت ہوا ہے ود ان 24 آور ہم نے اس کا تیا پانچا آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اور یہ جو صحافی ہیں بلال صاحب, یہ ان کی پچھلے مہینے کی ویڈیو ہے, ابھی کی ویڈیو نہیں ہے, یہ 9 کروڑ پچھلے مہینے کو انہوں نے ڈائیگنوز کیا ہے. لیکن ایکچولی اقرار الحسن صاحب کتنے کروڑوں کما چکے ہیں اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. اقرار الحسن صاحب یہ میرا چیلنج آپ ایکسیپٹ کریں, ود ان 24 آور آپ جو نہیں ہے میرے سے رابطہ کریں, اپنے تمام چینل, تمام یوٹیوب چینل, تمام فیس بک پیج اور انسٹاگرام اور ایون سریام کی جو آپ نے پیج یوز کی, ایسے ٹائم, سریام مظفر آباد, اس طرح کے کافی سارے آپ نے فیس بک پیج یوز کیے ہیں مونیٹائزیشن کے لیے. تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ تمام کی ایکسیس دیں ود ان 24 آور. آپ نے بولا ہے کہ میں ایکسیس دینے کے لیے تیار ہوں. اقرار الحسن صاحب اگر اس دوران کوئی بھی آپ کے میری جانب سے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج میں کوئی ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہے تو میں اس کی ذمہ داری قبول کروں گا. تو میں آپ کے کسی یوٹیوب چینل کو, کسی فیس بک پیج کو ڈیمیج نہیں کروں گا. قوم کے سامنے میں اس کو لے کے آؤں گا, اپنے پلیٹ فارم سے اس کو لائیو بھی دکھاؤں گا کہ آپ نے کتنے پیسے کمائے ہیں. اگر آپ سچے ہیں ود ان 24 آور یہ میرا چینل قبول کریں, اور انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر آپ اگر میرے چیلنج کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تو آپ تو پہلے بھی فراڈ ہی ہیں, لیکن قوم کے سامنے ایک دفعہ پھر جھوٹے ثابت ہو جائیں گے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد.